बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। हमारे दोस्त इकरारुल हसन, जिनके बारे में टीवी पे आपने देख लिया होगा, सोशल मीडिया पर देख लिया होगा कि उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया IB की टीम की जानिब से, इंटेलिजेंस ब्यूरो की टीम की जानिब से। ये खुफिया इदारा है जो वज़ीर आज़म ऑफिस के अंडर, बल्कि सिविल खुफिया एजेंसी है। तो ये जिस तरह हमारे यहाँ इदारे हैं जो फ़ौज के हैं, पुलिस के हैं, मुख्तलिफ महकमों के हैं, ये सिविल खुफिया एजेंसी है। तो इस इदारे के ऑफिसर्स ने इकरारुल हसन को निशाना बनाया तशद्दुद का। मामला क्या, इसकी भी बात करेंगे। हुआ क्या, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप इसे इकरारुल हसन की ज़बानी जान लें, लेकिन उससे भी पहले इकरारुल हसन कुछ 2:30-3 बजे अब्बासी शहीद अस्पताल कराची से डिस्चार्ज हो गए और उन्होंने ये प्लान किया कि हॉस्पिटल से निकलकर घर जाते हुए कहीं किसी जगह वो अपने सर का CT स्कैन भी कराएंगे, क्योंकि जो सर फटा 8-10 टाँके आए उसमें ज़रूरी हो गया है उनके मुआलिजीन के मुताबिक कि इस बात को यकीनी बना ली जाए कि कोई ब्लड क्लॉट ना हो जो आगे जाके बड़ा मसला बन जाए। और इकरारुल हसन डिस्चार्ज हुए, उनका एक शोल्डर भी डिसलोकेट हो गया है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें आप इन्हें पट्टियों में देख सकते हैं, बाजू इनका सपोर्ट के साथ है। तो ये इनका हाल है। इस वाकये में जो कुछ हुआ था, इकरार खुद क्या बता रहे हैं, पहले ये सुन लीजिए। क्या पत्थर भी पड़े, गालियां भी पड़ी, धमकियां, सब कुछ बर्दाश्त किया। ये एजाज पहली बार मेरे हिस्से में आया, हिस्से में आया कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के दफ्तर में उनके एक इंस्पेक्टर की करप्शन पे नकाब करने में हम सबको बरहना करके, नंगा करके बिजली के करंट के साथ हमारी तवाज़ुन की गई, हमारी वीडियोस बनाई गई और ये धमकी दी गई कि अगर आप ये बात मंज़िल आम पर लेकर आएंगे तो आपकी वीडियोस मंज़िल आम पर आ जाएगी। तो ये कब्जा पहली बार मेरे सीने पे लगा, इसलिए कि मैं उनकी करप्शन को मैं नकाब कर रहा था, करप्ट अनासर को नंगा कर रहा था। तो उसके बदले में पूरी तरह टीम को नंगा करके 3 घंटे तक महफूज रखा गया, बदतरीन तशद्दुद किया गया। अभी भी मुझे सर पर तकरीबन 8-10 टाँके आए हैं और इस तशद्दुद को जो आप कह लीजिए कि की हालत, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बाकी तमाम लोग ठीक है। टीम सयाम के 2 जो टीम मेंबरान हैं उनके मखसूस आज़ाद को बिजली के झटके लगाए गए, उनको शदीद तकलीफ है इस वक्त है, उनका इलाज इस वक्त जारी है। तो ये इकरारुल हसन की टीम के साथ हुआ, उनके साथ हुआ। ये अक्सर स्टिंग ऑपरेशन करते हैं, यानी जहाँ पता चले कि रिश्वत सतानी है, गुंडागर्दी है, हिरासा किया जाता है ख़वातीन को, या इस तरह के दीगर जराइम अदा किए जाते हैं, तो ये वहाँ पहुँचते हैं और उन जराइम को रोकने के लिए ये उसके ख़िलाफ़ सबूत हासिल करते हैं। इनकी टीम का एक मेंबर पहुँचता है, उस जुर्म की ही दावत देता है और फिर ये उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं और उसके बाद उनके सामने लेकर पहुँचते हैं अपने लैपटॉप पर, उसे दिखाते हैं कि क्या हुआ, उसके ऑफिसर्स को दिखाते हैं और फिर उनसे जवाब मांगते हैं। कई दफ़ा ये कानून नाफिज करने वाले इदारों को साथ लेकर जाते हैं और छापा मारकर वहाँ गिरफ्तारी वगैरह हो, इस बात की को भी यकीनी बनाते हैं। ये इकरारुल हसन का काम है, स्टिंग ऑपरेशन ये लोग करते हैं। हमारे यहाँ बाज़ लोगों को ये प्रॉब्लम है कि ये कोई तरीक़ा नहीं है कि आप कैमरा उठाएं और आप जाके छापा मार दें, क्योंकि आप कानून नाफिज करने वाले इदारे के अहलकार नहीं हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आपका काम रिपोर्टिंग है, तो आप रिपोर्टिंग करें। आप ये नहीं कर सकते। उसूली तौर पे बात दुरुस्त है, लेकिन ये बात दुरुस्त है महज़्ज़ब माशरों के लिए, या अमरीका, बरतानिया, कनाडा, यूरोप के लिए तो दुरुस्त है। हमारे माशरे के लिए इसलिए दुरुस्त नहीं है कि हमारे यहाँ का लिटरेसी रेट बहुत कम है, हमारे यहाँ शरह ख़वानदगी कम है, हमारे यहाँ धौंस, धांधली, गुंडागर्दी, छीना झपटी, ज़ोर ज़बरदस्ती, चोरी और फिर चोरी पर सीना जोरी ये बहुत ज़्यादा है। हमारे यहाँ करप्शन बहुत ज़्यादा है, हमारे यहाँ करप्शन करने वाला ताकतवर बहुत ज़्यादा है। तो उसके सामने आपको ये करना पड़ता है, आप उसके जुर्म का सबूत हासिल करते हैं और फिर उसे सामने लाते हैं, नंगा करते हैं उसे, वरना वो आपके साथ जो है बहुत बुरी करता है। ये हमारे यहाँ बहुत धड़ल्ले के साथ होता है और ताकतवर होता है वो शख्स जो करप्शन कर रहा है, क्योंकि उससे ऊपर बैठा शख्स उससे ज़्यादा करप्ट होता है, उससे ज़्यादा ताकतवर होता है और फिर उससे ऊपर उससे बुरा हाल होता है। तो ये जो चेन है हमारे यहाँ, ये बिल्कुल मुसलसल चल रही है और सबके सब करप्ट होते हैं, इसलिए इस तरह के सबूत हासिल करना ज़रूरी है। ये जो लोग एतराज़ करते हैं इनकी बात दुरुस्त है उसूली तौर पर, लेकिन हमारे माशरे में कैमरे की ताकत हमने देख ली है, ये ज़रूरी है, ये करना पड़ता है। अभी आप देखिए कि चीखें निकल रही हैं। कहा गया मियाँ शहबाज शरीफ साहब को
کہ آپ کی کارروائی براہ راست دکھائی جائے گی، تو نون لیگ کی چیخیں دیکھ لیجیے آپ. حکومت لا رہی ہے اس سلسلے میں قرارداد قومی اسمبلی میں کہ کارروائی عدالتی براہ راست دکھائی جا سکے، تو پھر اس کی زد میں ابھی شہباز شریف صاحب اور آگے جا کر مزید بھی لوگ آئیں گے. ہونا چاہیے. اور ہمارے ہاں جو مجرم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچتے ہم دیکھیں. انڈیا میں یوٹیوب چینل ہیں عدالتوں کے، امریکہ میں ہم دیکھتے ہیں ان کی ویڈیوز عدالتوں کی، تو ہمارے یہاں بھی یہ سلسلہ ہونا چاہیے اور لوگ بے نقاب ہونے چاہیے. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور چیز دکھانا چاہوں گا. مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک بار پھر ایک جھوٹ بولا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنی جماعت کے ایک سوشل میڈیا ورکر کے لیے جھوٹ بولا ہے، اور وہ یہ کہتی ہیں کہ حکومت نے ان کی جماعت کے اس ورکر کو جس کا نام ہے صابر محمود ہاشمی اسے اغوا کر لیا ہے. مریم نواز شریف نے ٹویٹ کیا اور کہا ہے کہ صابر محمود ہاشمی کا دن دہاڑے اغوا حکومت کی بدحواسی کی گواہی دیتا ہے. کیا عمران خان کوئی مقدس گائے ہے کہ جس کی لوٹ مار اور ناکامیوں پر تنقید نہیں کی جا سکتی؟ اور پھر انہوں نے کہا کہ پوری پارٹی اس وقت، پھر اس کو ٹیگ کیا ہے، صابر محمود ہاشمی کے ساتھ کھڑی ہے. ایف آئی اے کو بھی چاہیے کہ اس ختم ہوتی حکومت کا اعلی کار بننے سے گریز کرے. یہ مریم نواز شریف صاحبہ کا ٹویٹ ہے، اور جھوٹ میں جو کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ روزنامہ جنگ کی خبر ہے. روزنامہ جنگ نے خبر لگائی، وزیر اعظم عمران خان کے خلاف سوشل میڈیا پر نازیبا ٹرینڈ چلانے والے شخص کو ایف آئی اے سائبر کرائم نے لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن سے گرفتار کر لیا، اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو گرفتار کر کے اس کا موبائل فون اور ڈیجیٹل میڈیا تحویل میں لے لیا ہے. ایف آئی اے کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف سوشل میڈیا پر نازیبا ٹرینڈ چلانے والے ایکٹیوسٹ صابر ہاشمی کو ماڈل ٹاؤن سے گرفتار کر لیا گیا ہے. ملزم صابر ہاشمی نے چند روز پہلے ٹویٹر پر وزیر اعظم کے خلاف نازیبا ٹرینڈ چلایا تھا. غلیظ ٹاپ ٹرینڈ بنانے پر اس کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے. ایف آئی اے نے کیا کہا ہے یہ بھی روزنامہ جنگ نے رپورٹ کیا ہوا ہے. ایف آئی اے کا کہنا ہے کہ ملزم کا موبائل فون اور ڈیجیٹل میڈیا تحویل میں لے کر مزید کارروائی شروع کر دی گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بات آپ کو میں نے گزشتہ ویڈیو میں بتائی تھی. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو مادر پدر آزادی ہے اس کو اور ذات پہ حملوں کو برداشت نہیں کریں گے. اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ وزیر اعظم کا اس سلسلے میں ناراض ہونا مجھے بہتر لگا، اس لیے کہ آپ کی ذات کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہے آپ برداشت کر لیتے ہیں، آپ کی سیاست کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہے آپ جواب دے دیتے ہیں، مگر آپ کے گھر کی خواتین پر کوئی مسلسل حملے کرے، یہ جو ہے اس نے بھی اس طرح کے ٹرینڈ چلائے. صابر ہاشمی نے خاتون اول کے بارے میں، وزیر اعظم کے بارے میں، وزیر اعظم کی جو زندگی ہے اس کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں انتہائی واہیات قسم کے، اور کچھ صحیح کچھ غلط. لیکن اگر آپ کسی شخص کا ایسا ماضی جس پر وہ شخص خود بھی بات نہیں کر رہا اور وہ ایک کلوز چیپٹر ہے وہ کھولیں گے، تو اول تو اس میں پرابلم یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے دعوت دیتے ہیں اس شخص کو یا اس شخص کے چاہنے والوں کو کہ پھر وہ آپ کی برسوں پرانی کہانیاں وہ کھولے اور کھول کے ان کے بارے میں بات کرے. اور یہ ہوتا ہے. پھر مریم بی بی پہ بات ہوتی ہے، پھر میاں شہباز شریف میاں نواز شریف پہ بات ہوتی ہے، بلاول بھٹو زرداری پہ بات ہوتی ہے، بلاول بھٹو زرداری پہ جو رانا ثناء اللہ نے باتیں کی ہیں، شیخ رشید نے باتیں کی ہیں، ان پر بات ہوتی ہے، اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو یہ حوصلہ شکنی کرنی چاہیے اس کی. اگر جماعت کے بڑے یہ سب کریں گے تو پھر کارکن بھی کرے گا، کیونکہ اسی طرح کی باتیں مریم نواز شریف نے کی ہیں، اسی طرح کی باتیں میاں شہباز شریف صاحب نے بہت کی، ان کی جماعت کے لوگوں نے بہت کی ہیں. تو پھر جب یہ باتیں کرتے ہیں آپ تو پھر ان کا جواب دیا جاتا ہے. عمران خان صاحب نے کہا تھا یہ برداشت نہیں کریں گے. ایف آئی اے نے اس کو گرفتار کر لیا ہے، اس کی گرفتاری آن کارڈز تھی اور اب ہو گئی ہے. اور ایسا کوئی بھی ٹرینڈ چلانے والا، ایسا کوئی بھی شخص، وہ پی ٹی آئی میں ہو یا نون لیگ میں ہو یا پیپلز پارٹی میں یا کسی اور جماعت میں، کارروائی ہونی چاہیے، گرفتاری ہونی چاہیے، اور اس سلسلے کو بند ہونا چاہیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.